फैसलाबादियों को अब मिलेगी पानी की बूंद बूंद साफ। गंदे और सीवरेज मिले पानी की शिकायत का होगा अजाला। जो पानी माहिरीन और वासा फैसलाबाद की मुश्तरका काविश। सनती शहर में पंजाब के अपनी नोयत के पहले स्मार्ट वाटर मीटर मंसूबे का आगाज। पहले मरहले में 8,400 स्मार्ट वाटर मीटर नस्ब किए जाएंगे। स्मार्ट मीटर लगने के बाद मोटरें लगेंगी, न सरकारी पानी की चोरी होगी। बिलिंग शफाफ, पानी इस्तेमाल की रिमोट मॉनिटरिंग और खुदसार मीटर रीडिंग मुमकिन हो सकेगी। पानी की स्याह और लीकेज की निशानदही भी बर वक्त मुमकिन होगी। फिल्ट्रेशन प्लांट और बाउजर के बाद पाइप से साफ पानी फराहमी की तैयारी। पंजाब की तारीख के सबसे बड़े साफ पानी मंसूबे पर अहम पेशरफ। फैसलाबाद समेत 6 अजला में पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। वजीर आला मरियम नवाज की जेर सदारत इजलास साफ पानी के प्रोजेक्ट पर अमल दरामद के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर। वजीर आला का कम आमदन वाले घरानों को साफ पानी मंसूबे में तरजीह देने का हो। फैसलाबाद में केनाल रोड पर ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाने के लिए बड़ा फैसला। अब्दुल्लापुर चौक से गटवाला तक केनाल रोड की रीमॉडलिंग होगी। 2 नए ब्रिज बनाने और 10 गैर जरूरी रैंप खत्म करने की तजवीज। केनाल रोड के दोनों अतराफ 2-2 इजाफी यू-टर्न्स बनाए जाएंगे। कमिश्नर की जेर सदारत इजलास में जामे ट्रैफिक प्लान पर तबादला ख्याल किया गया। शवाहद महफूज, तफ्तीश मजबूत। पंजाब भर में फ्रांसिक नेटवर्क की तोसी की तैयारी। फैसलाबाद डिवीजन समेत 28 अजला में पंजाब फ्रांसिक साइंस एजेंसी के क्याम का फैसला। महकमा दाखिला पंजाब ने 12 अरब 20 करोड़ फंड की मंजूरी दी थी। जंग और चन्योट में नई फ्रांसिक एजेंसी लैब तामीर होगी। टोबा टेक्सिंग में फ्रांसिक लैब पर पहले से काम जारी। महकमा दाखिला के महकमा CNW और अकाउंट्स ऑफिसर समेत दीगर को मरासला। वर्दी के बगैर चालान, नोट असली, रसीदे जाली। फैसलाबाद की सड़कों पर सादा लिबास में मलबूस नौसर बाज सरगर्म। मुख्तलिफ महकमों के नाम पर गाड़ियों के धड़ाधड़ चालान। फीस वसूली के बाद ट्रांसपोर्टर्स को बोगस रसीदें थमाई जाने लगीं। असली चालानों से परेशान आम शहरी और ट्रांसपोर्टर्स इधर भी लुटने लगे। मुतासरीन की शिकायत पर सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी मुतहरिक जिले ट्रैफिक और पेट्रोलिंग पुलिस हुकाम से रुजू कर लिया। नौसरबाजों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की इस्तदा कर दी। रेस्टोरेंट्स, होटल्स और मैरिज हॉल्स पर टैक्स रिकॉर्ड में बड़े पैमाने पर हेरफेर। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने कौमी खजाने को चूना लगाने वालों का शिकंजा कस दिया। सूबे भर में कच्ची रसीदों के अजरा पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी। सार्फिन को कारोबार के नाम, पता, रसीद नंबर और PRA QR कोड वाली रसीद जारी करना लाजमी। पक्की रसीद न जारी करने पर 4 लाख से 10 लाख तक जुर्माना होगा। कवानीन की मुसलसल खिलाफवर्जी पर कारोबार 1 माह तक सील होगा। नोटिफिकेशन जारी। शॉपिंग पॉइंट्स की निगरानी सख्त, हर इनवॉइस का हिसाब देना होगा। FBI ने डिवीजन भर में इन्फोर्समेंट टीमें तश्कील दे दी। टीमें हर रजिस्टर्ड शॉपिंग स्टोर की चेकिंग करेंगी। ऑनलाइन इनवॉइसेस का इजरा यकीनी बनाया जाएगा। जाली इनवॉइसेस देने वालों की पकड़ होगी। पहले जमीन इकट्ठी फिर तकसीम। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का नया फार्मूला। तकसीम से कबल बिखरी हुई मुश्तरका अराजी को इकट्ठा किया जाएगा। अराजी यकजा करने के कम अज कम 25% मालकान की रजामंदी जरूरी होगी। सर्कुलर रेवेन्यू ऑफिसर 15, सब डिवीजन और जिले कलेक्टर 7 रोज में मंजूरी देंगे। फिर तकसीम का अमल शुरू होगा। रेवेन्यू बोर्ड ने बिखरी जरी जमीन को यकजा करने के लिए नए तरीकेकार का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जहर जाली, पैकिंग जाली, डेटा भी मशकूक। महकमे ज़राअत फैसलाबाद का जाली गैर मयारी अद्वियात के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। पेस्टिसाइड विंग का जंग रोड, चक नंबर 67 में छापा। 2 करोड़ 11 लाख 56,000 मालियत की 37,366 किलो ज़राई अद्वियात पकड़ी गईं। एक शख्स गिरफ्तार। रजिस्ट्रेशन नंबर और पैकिंग समेत मुतअद्दिद बेज़ाब्तियों का भी इंकशाफ। थाना एयरपोर्ट में मुकदमा दर्ज।
اب ایک بیبی کارڈ پر ایک ہی بچہ لیٹے گا۔ الائیڈ ہسپتال 2 فیصل آباد میں ننھے مریض بچوں کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے الائیڈ ہسپتال 2 کو 60 بیبی کارڈ فراہم کر دیے۔ 50 نرسری وارڈ اور 10 لیبر روم کو فراہم کیے جائیں گے۔ جشن آزادی پر سرکاری ملازمین کی موجیں لگ گئیں۔ ویکینڈ خاصا طویل، ایک ساتھ 3 چھٹیاں انجوائے کریں گے۔ 14 اگست کو بروز جمعہ یوم آزادی پر عام تعطیل ہوگی۔ ہفتہ اور اتوار کی چھٹیاں ملا کر تعطیلات 3 ہو جائیں گی۔ جشن آزادی منانے میں پرائیویٹ ادارے بھی پیش۔ مسعود ٹیکسٹائل کی جانب سے 13 اگست کو بڑی تقریب کا اعلان۔ ڈائریکٹر ناصر علی ضیاء کا کہنا ہے کہ یوم آزادی محض ایک دن کا نام نہیں بلکہ بہت بڑی نعمت ہے۔ حکومتی اداروں کے ساتھ آزادی کا دن منانا پرائیویٹ سیکٹر کا حق بنتا ہے۔ دار ارقم اسکول ناظم آباد سٹی کیمپس میں جشن آزادی کی مناسبت سے تقریب۔ طلبہ کی اکثریت کی سبز اور سفید لباس پہن کر شرکت، خوبصورت ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کر کے دل جیت لیے۔ طلبہ اور اساتذہ نے قیام پاکستان کی مناسبت سے تقاریر بھی کی۔ کیمپس ڈائریکٹر شہزاد سردار، اساتذہ اور طلبہ کی بھرپور شرکت۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں یوم آزادی منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ بازاروں میں سب سے لالی پرچم، جھنڈیاں اور دیگر قومی اشیاء کی خریداری۔ بچے پرچم، بیچز اور باجے شوق سے خریدنے لگے۔ شہری کہتے ہیں گھروں کو سجانے کے لیے قومی پرچم اور جھنڈیاں خرید رہے ہیں۔ تاندلیہ والا کے سرکاری بیوروکریسی نے بے حسی کی حد کر دی۔ 14 اگست کی آمد کے باوجود بیشتر سرکاری عمارتیں سبز حلالی پرچموں سے محروم۔ اسسٹنٹ کمشنر، میونسپل کمیٹی، ریسکیو آفس سمیت متعدد سرکاری عمارتوں پر پرچم نہ لہرایا جا سکا۔ اراضی ریکارڈ سینٹر پر پھٹا ہوا پرچم لہرانے لگا۔ فیصل آباد کی نوجوان طالب علم نے برطانیہ میں پاکستان کا پرچم بلند کر دیا۔ احمد عاشق سندھو یونیورسٹی آف بکمپٹن کی لا سوسائٹی کے صدر منتخب۔ احمد عاشق سندھو نے 81% ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی۔ کہتے ہیں تعلیم مکمل کر کے پاکستان میں قانون کی بالادستی کے لیے کام کروں گا۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سالانہ آڈٹ کا فیصلہ۔ مالی سال 2025-26 کا آڈٹ شروع۔ ریجنل آڈٹ حکام نے اخراجات کی تفصیلات طلب کر لیں۔ سیلری، آپریشنل اور نان ڈیولپمنٹ بجٹ سمیت دیگر تفصیلات طلب۔ ٹھیکیداروں کے ساتھ کانٹریکٹ اور ادائیگیوں کی تفصیلات بھی مانگ لی گئیں۔ جنگ میں چنا پارک منصوبے کے لیے 3 بار فنڈز کی منظوری، لیکن 3 سال میں اب تک 1 اینٹ تک نہ لگ سکی۔ منصوبے کے لیے 2023 میں 96 کروڑ کے فنڈز منظور ہوئے۔ کچرا ڈمپ کیا گیا، 4 دیواریں بھی بن گئی۔ گزشتہ مالی سال 26 کروڑ سے زائد کے فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ رواں مالی سال منصوبہ نظر انداز، پارک سائٹ پر لگے پودے سڑ گئے۔ سیلابی پانی اتر گیا لیکن اپنے پیچھے جلدی امراض چھوڑ گیا۔ ڈسٹرکٹ اسپتال جنگ میں روزانہ کی بنیاد پر 74 سے زائد مریض رپورٹ ہونے لگے۔ طبی ماہرین کو جلدی امراض میں اضافے کا خدشہ، شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ مہنگے بلڈ ٹیسٹوں سے پریشان شہریوں کے لیے اچھی خبر۔ FIC انتظامیہ کا مین گیٹ کے ساتھ مخیر حضرات کے تعاون سے بلڈ لیبارٹری بنانے کا فیصلہ۔ دل کے ساتھ دیگر امراض میں مبتلا عام شہری بھی مستفید ہوں گے۔ MS ڈاکٹر رانا ندیم کہتے ہیں کہ لیبارٹری سے جمع رقم مریضوں کی فلاح کے لیے استعمال ہوگی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے گورنمنٹ گریجویٹ بوائز کالج میں تقریب، طلبہ اور اساتذہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اساتذہ نے پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان دفاعی تعاون کو خوش آئند امر قرار دے دیا۔ شورکوٹ میں مکہ باہمی دفاعی معاہدے کے خیر مقدم میں ریلی۔ CEO میونسپل کمیٹی توصیف الرحمان، انجمن تاجران اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے تاریخی دفاعی پیش رفت پر اظہار یکجہتی کیا۔